अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। नाजरीन, जैसे जैसे हुकूमत और मरियम साहिबा ये चीज़ देख रही है कि दुनिया इमरान खान की तरफ देख रही है, तो वहीं पे आर्मी चीफ से एक खौफनाक मुतालबा शुरू कर दिया गया है। पिछले 24 घंटों के अंदर अंदर जो एक बात जिसको सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर जोर दिया गया हुकूमत की तरफ से, हुकूमती रहनुमाओं की तरफ से, और जिसमें बराह रास्त मुखातिब किया जा रहा है, उसका ड्रॉप सीन जो है वो आपके सामने रखते हैं। उससे पहले एतजाज एहसन साहब ने भी हुकूमत के ऊपर कुछ बिजलियां गिराई हैं, कुछ नए हकायक वो सामने लेकर आए हैं। उन्होंने एक बात तो ये बताई है कि चूंकि एक कन्फ्यूजन तो इस वक्त ये भी पाई जाती है कि मुल्क के अंदर जो इलेक्शन है शायद अक्टूबर के अंदर भी ना हो, और इसमें कुछ अब गर्द छट रही है, और उन्होंने मुताबिक के इलेक्शन होंगे, और इसमें जो इलेक्शन का मामला है, हुकूमत में एक स्प्लिट है। नून लीग ये चाहती है कि इलेक्शन ना हो, अक्टूबर के अंदर भी इलेक्शन ना हो, और पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि अक्टूबर के अंदर इलेक्शंस हों। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि मरियम साहिबा की ये ख्वाहिश थी, और उनका एक लंदन प्लान जो था वो ये था कि जब तक तराजू के दोनों पड़ले बराबर नहीं होते उस वक्त तक इलेक्शंस नहीं होंगे। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, मरियम साहिबा ने इमरान खान को, उसकी पार्टी को तोड़ना शुरू कर दिया। उसकी नायली की तरफ भी अब चीजें बढ़ रही हैं, और लेकिन उससे भी ज्यादा खौफनाक मुतालबा आर्मी चीफ से किया जा रहा है। तो एतजाज एहसन साहब ये कह रहे हैं कि तराजू के जो पड़ले वो बराबर होना शुरू हो गए हैं, और इस हद तक तो मरियम की ख्वाहिशें जो है वो पाए तकमील तक पहुंच गई हैं कि इमरान खान की पार्टी टूट जाए और नवाज शरीफ वापस आ जाएं। अब उसके लिए आप देखें ना कि कैसे 24 घंटे के अंदर अंदर जो वजीर कानून थे उनको लितर पड़े, उन्होंने अपना जो बयान था वो वापस ले लिया। हम आपको पहले दिन से ये बात बोल रहे थे कि ये जो आइन बना है ये पर्सन स्पेसिफिक है, ये सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ के लिए बना है, लेकिन अब इसके जेल में और जितने लोग इसके मुतासरीन आएंगे उनका नाम इस्तेमाल जरूर होगा। लेकिन वजीर कानून ने कल कौम को बेवकूफ बनाने की कोशिश की, और उन्होंने कहा जी कि नहीं, वो अपना राइट इस्तेमाल कर चुके हैं। तो आज वाजे तौर पर उन्होंने झूठ बोला, उन्होंने कहा जी मेरे बयान का गलत मतलब लिया था। तो बुनियादी तौर पर ये सब हो रहा है, नवाज शरीफ भी आ जाएंगे और इमरान खान को माइनस करने के लिए भी पूरा जोर लगाया जाएगा। लेकिन अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि हुकूमत ये चाहती थी कि भाई सुप्रीम कोर्ट शहबाज शरीफ को नायल कर दे तौहीन अदालत में। तो एतजाज एहसन साहब ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इनकी चालों को समझ रही है, और इनको इसलिए कोई नायल नहीं कर रहा, कोई मुंह नहीं लगा रहा कि ताकि इनको बयानिया ना मिल सके। तो इसलिए अब उनके दरमियान एक और बहुत बड़ी पेचीदगी और बहुत बड़ी कशमकश है पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान। पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि जहांगीर तरीन के साथ मामला ठीक कर लिए जाएं, पंजाब से भी सीटें ले ली जाएं, सिंध भी सिक्योर कर लिए जाएं, और शहबाज शरीफ के बजाय आगे जो है वो बिलावल को वजीर आजम बनाया जाए, और वो उसके लिए पूरी पूरी लॉबिंग कर रहे हैं, पूरा माहौल सेट कर रहे हैं। और नून लीग ये चाहती है कि हमारे क्रेडिट पे तो कुछ है ही नहीं, हमने तो सिर्फ गालियां खाई हैं, तो लिहाजा मेहरबानी करें नवाज शरीफ बाहर आ जाए, बाहर से वापस आ जाए, उसकी सजा भी खत्म हो जाए, और उसके बाद तकरीबन 6 माह हमें दे दें, जिन 6 माह में हम अपना बयानिया बना सकें, और उस 6 माह में इमरान खान अंदर हो, उसकी पार्टी भी टूट चुकी हो, तो हमें एक बहुत अच्छा टाइम मिल जाए इलेक्शन करवाने का। और इसलिए अब ये जो मुसलसल हमले हो रहे हैं, अब आप ये देखें ना, आप पिछले कुछ दिनों से देखें, इन्होंने पहले कहा कि 40 दहशतगर्द जमान पार्क के अंदर है, ये उसके ऊपर खड़े हुए नहीं हुए, जाहिर है कोई जान नहीं थी, उस वक्त एक माहौल था, प्रेशर डालना था, लोगों को उनकी वफादारियां तब्दील करना था, उसमें वो कामयाब हो गए। फिर उन्होंने कहा जी कि रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और कहा कि ऑडियोज आ गई हैं और सब कुछ है, सबूत है, अभी तक तो कुछ सामने नहीं आया। और अब इतलात ये कि एक सियालकोट के तरीके इंसाफ के जो रहनुमाएं, उनको कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा, उनके ऊपर बहुत सारी चीजें डाली जाएंगी, और पता नहीं क्या होगा, लेट्स सी, कुछ कहा नहीं जा सकता, कबल इस वक्त होगा। लेकिन अब इस सब में जो मरियम साहिबा हैं वो ये मुतालबा कर रही है बुनियादी तौर पे कि इमरान खान को फौजी अदालत के अंदर लटकाया जाए। ये बराह रास्त उनका मुतालबा है, और वो पिछले 24 घंटे में ये बात कोई 50 बार डिस्कस हो गई है। और इसके जो अगर आप डॉट्स को कनेक्ट करेंगे ना, तो मैं आपके खोल के आपके सामने रख देता हूं कि इसका बराह रास्त ताल्लुक मरियम साहिबा की ख्वाहिश से है, और क्यों ये बार बार ये मुतालबा किया जा रहा है। सबसे पहले ये मुतालबा शुरू होता है ख्वाजा आसिफ के बयान से, और ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि खारिज इम्कान नहीं, और आज इसका ड्रॉप सीन भी हुआ बाय द वे। ये किस तरह से मुसल्लत कर रहे हैं अपना बयानिया, और फौज ऐसा कुछ भी नहीं सोच रही। लाइव प्रोग्राम में बेइज्जती हुई है राना सनाउल्लाह की इस बात को लेके। अच्छा, फिर उसके बाद जो
رانا ثناء اللہ تھے, انہوں نے کہا کہ یہ ہو رہا ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو خواجہ آصف صاحب اور ایس این اقبال صاحب نے یہ بات کہنا شروع کر دی. ان لوگوں کو تو چھوڑ دیں. جو آج شہباز شریف نے کہا ہے, آپ پہلے وہ سنیں. شہباز شریف یہ کہتے ہیں کہ اب ان کو نا موت پڑ رہی ہے. جب آئی ایم ایف نے کہا کہ اپنے معاملات ٹھیک کرو, جب عمران خان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, جب دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر چیزیں ٹھیک سے نہیں چل رہی ہیں, اور سپریم کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ آپس میں معاملات ٹھیک کرو, آرمی خود یہ کہہ رہی ہے کہ آپس میں معاملات ٹھیک کرو, تو وہاں پہ اچانک سے یہ ملٹری کورٹ والی بات عمران خان کے لیے کہاں سے آ گئی؟ یہ کہاں سے آئی میں آپ کو بتاتا ہوں. شہباز شریف یہ کہتے ہیں جی مذاکرات سیاسی عمل کا کلیدی جز ہیں جو جمہوریت کے ارتقاء میں اپنا اہم کردار ادا کرتے ہیں. تاریخ ایسے سیاسی آئینی کامیابیوں سے بھری پڑی ہے جب سیاسی قائدین مذاکرات کی میز پر بیٹھے اور قومی امور پر اتفاق کے رائے قائم ہوا. تاہم یہاں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ انتشار اور جلاؤ گھیراؤ پھیلانے والے ایسے لوگ جو خود کو نام نہاد سیاستدان کہلواتے ہیں مذاکرات کے اہل نہیں ہو سکتے. ان کی عسکریت پسندانہ اقدامات کے لیے احتساب ہونا چاہیے, اور یہ کوئی معیوب بات نہیں بلکہ دنیا کی ترقی یافتہ جمہوریتوں میں بھی ایسے لوگوں کا محاسبہ کیا جاتا ہے. اچھا, اس کے اندر ایک ہی بات ہے جو سمجھنے والی ہے. وہ سمجھنے والی بات یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہم ان سے مذاکرات نہیں کرتے. یہ وہی لوگ ہیں جو 9 مئی سے پہلے خود منتیں کر رہے تھے. انہوں نے اپنی 6-7 رکنی کمیٹی بنائی, سپریم کورٹ میں خود سعد رفیق نے ہماری آنکھوں کے سامنے کھڑے ہو کے 1.5 گھنٹہ تقریر کی. انہوں نے کہا جی کہ ہمیں مذاکرات کا ٹائم دیا جائے, اور مذاکرات میں سے نتائج نکل رہے ہیں. آج یہ کیوں ہوا؟ آج یہ مذاکرات سے کیوں بھاگیں؟ یہ اس بات کو سمجھیں. اس لیے بھاگیں کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. ان کے پاس مذاکرات کرنے کا کوئی منہ نہیں ہے, اور ان کو پتہ ہے مذاکرات ہوں گی تو اکتوبر کے اندر الیکشن ہوگا, اور الیکشن میں جانے کے لیے یہ اہل نہیں ہے. اور دوسری طرف ہو یہ رہا ناظرین کہ ان کے پاس کوئی سیاسی بیانیہ نہیں ہے. ان کے پاس عمران خان کو فارغ کرنے کے لیے کوئی کیس نہیں ہے. ان کے پاس عمران خان کو ایلیمینیٹ کرنے کا صرف اب یہ بچ گیا ہے کہ یہ ملٹری کورٹ کا جو ہے وہ انہوں نے ایک نیا قضیہ شروع کر دیا ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ فوج لے لے. اب رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا گیا, مالک صاحب نے پوچھا اپنے پروگرام میں کہ کیا آپ یہ بات کر رہے ہیں بار بار ملٹری کورٹ کی, اور کیا فوج نے آپ سے کہا کہ آپ عمران خان کو ہمارے حوالے کریں؟ وہ کہتے ہیں جی ابھی تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اب اس سے آپ بات کو سمجھیں کہ یہ کیوں یہ مطالبہ, یہ زور, یہ بار بار یہ بیان کیوں داغے جا رہے ہیں؟ یہ بات اس لیے کی جا رہی ہے بار بار کہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا, کہ عمران خان غصے میں آ کے اس کو ریئیکٹ کر کے کوئی اور ایسا بیان دیں تاکہ اور آگ لگے, اور عمران خان کی اور فوج کے درمیان نفرتیں بڑھیں, اور چیزیں مزید خراب ہوں. بنیادی طور پہ یہ ایک لڑانے کی ایک کوشش ہے, اور اس میں حکومت ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی ہے. اور اس کا دوسرا اینگل جو بنتا ہوئی ہے کہ یہ جو بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں ہم مذاکرات نہیں کریں گے, پہلے یہ مذاکرات کر رہے تھے, ٹائم بھی مانگ رہے تھے, تو اس سے ان کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ جب آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ آپ آئین کے مطابق چلیں, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ آئین کے مطابق چلنے کے لیے آپ کو ظاہر ہے ملک کی سب سے بڑی جو جمہوری پارٹی ہے اس کو آپ نے اس طرح سے ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو اس کے ساتھ بیٹھنا ہوگا, آپ کو الیکشن ٹائم کے اوپر کروانے ہوں گے, آپ کو ملک کے اندر سیاسی استحکام لے کر آنا ہوگا, تب ہی معاشی استحکام آئے گا. تو یہ تو دنیا کے اسٹیبلش نارمز ہیں. اس لیے اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کریں کیا. اور اس لیے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ حکومت, یہ سب لوگ جو ابھی مذاکرات سے بھاگ رہے ہیں, تھوڑا سا اور پریشر بڑھے وہ عمران خان کی بات کی, یار یہ کب تک برداشت کر لیں گے, کب تک یہ اس طرح سے چلاتے رہیں گے. اور اس وقت جو ہے نا ملک انہوں نے آکسیجن پہ چلایا ہوا, وینٹیلیٹر پہ, پورا ملک پوری حکومت وینٹیلیٹر پہ چل رہی ہے, اس کو ایک مصنوعی سانس دی ہوئی ہے, وہ چلتی ہے, اور بالکل جس طرح وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا وہ سامنے پیرامیٹرز کو ہاسپٹل کے اندر بیڈ کے اوپر, اور انہوں نے پورا ملک بیڈ کے اوپر ڈالا ہوا ہے, اور 2-4 بندے وہاں لگا دیتے ہیں یار یہ پیرامیٹرز دیکھتے رہو, جو بھی کمی پوری ہوگی تو وہ پوری کرتے رہنا ہے. اس بنیاد کے اوپر یہ ملک کو چلا رہے ہیں. تو یہ کب تک چلائیں گے؟ اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.